बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर आप सब लोगों को वेलकम। लेक्चर उर्दू इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से सिलसिला जो है वो शुरू है और आज की वीडियो भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। और आज की वीडियो में भी हम मज़ीद नए सवालात जो हैं वो लेकर आए हैं जो कि लेक्चर उर्दू इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से इंतहाई अहम हैं, और इन सवालात के दुरुस्त जवाबात को जानने की भी हम कोशिश करेंगे। तो वो लोग जो अभी नए हैं चैनल के साथ जुड़ जाएं और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो को हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल हमारे पास है कि सीरियलिज़म से क्या मुराद है। सीरियलिज़म को मावरा हकीकत भी बोलते हैं और ये 20वीं सदी की एक तहरीक है। इसमें होता क्या है? इसमें गैर मंतकी और हकीकत के बरक्स ख़यालात को, तस्वरात को अलामती और तजरीदी अंदाज में बयान किया जाता है। इसके अलावा ये तहरीक जो है वो मगरब में 1919 में शुरू हुई थी और बाद में फिर ये उर्दू में भी आहिस्ता आहिस्ता जो है इसने क्या कहते हैं कि अपने कदम जमाना शुरू कर लिए थे। उर्दू अदब में जब हम देखते हैं तो सबसे पहले इसका आगाज़ अहमद अली ने अपने अफसाने महावट्टों की एक रात में किया था, और इसके अहम लिखारियों में इंतज़ार हुसैन, रशीद अमजद, मनशा याद, सुरेंद्र प्रकाश, बलराज मेहरा और मज़हरुल इस्लाम जो हैं वो काबिल ज़िक्र हैं। इसी तरह दूसरा सवाल देखिएगा। दूसरा सवाल है कि गज़ल बराए गज़ल किसको कहते हैं? गज़ल बराए गज़ल से मुराद ये है कि गज़ल में अरूज़ी पाबंदी जो है वो तो मुकम्मल की जाए, यानी इल्म अरूज़ के लिहाज से गज़ल बिल्कुल मुकम्मल हो, लेकिन उसके अंदर फ़िक्र यानी बसीरत की गहराई मौजूद ना हो, तो ऐसी गज़ल को हम गज़ल बराए गज़ल बोलते हैं। मज़ीद सवाल देखिएगा, यानी सवाल नंबर 3 हमारे पास है कि गालिब का आफाकियत पर मबनी कोई शेर सुनाएं। तो वो शेर कुछ यूँ होगा। बड़ा ही मशहूर व मारूफ़ उनका शेर है कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। मज़ीद अगला सवाल देखिएगा, सवाल नंबर 4 जो हमारे पास है वो कुछ यूँ है कि अहमद नदीम कासमी की अफ़सानों की चंद खसूसियात बताएं। अहमद नदीम कासमी, जैसा कि हम जानते हैं कि वो अफ़साना निगार भी थे और शायर भी थे। तो उन्होंने जो सबसे पहले उनकी जो खसूसियत है उनके अफ़सानों की, एक तो ये है कि उन्होंने देहाती ज़िंदगी की अक्कासी की है और प्रेमचंद की रिवायत को उन्होंने आगे जो है वो बढ़ाया है। यानी हम यूँ भी कह सकते हैं कि देहाती ज़िंदगी को जो है वो हकीकत निगारी की सूरत में उन्होंने पेश किया है। इसके अलावा देहात के निचले तबके के किरदारों की अक्कासी की है। इनके अफ़सानों में रजाइयत का पहलू जो है वो मौजूद है। इसके अलावा पसमानदा तबके में राइज ज़ईफ़ुल एतक़ादी और तोहम परस्ती को भी उन्होंने जो है अपने अफ़सानों में जो बयान किया है। इसके अलावा पीरी फ़कीरी, और यानी हम यूँ कह सकते हैं कि इनके अफ़सानों में जो मज़मून भी इन्होंने इख्तियार किए हैं वो आफाकियत पर मबनी हैं। सवाल नंबर 5 जो हमारे पास है वो भी अहमद नदीम कासमी के अफ़सानों के हवाले से है और पूछा गया है कि अहमद नदीम कासमी के शहरी मसाइल पर मबनी अफ़साने कौन कौन से हैं। यानी हम जानते हैं कि अहमद नदीम कासमी ने देहात के हवाले से तो काफ़ी अफ़साने लिखे हैं, तो उनके वो कौन कौन से अफ़साने हैं जिसमें शहरी मसाइल की तरफ जो है वो इशारा किया गया है। तो उन अफ़सानों में उनका जो पहला अफ़साना है वो है औरत साहिबा, बार्टर, नमूना। ये उनके जो अफ़साने हैं ये शहरी मसाइल को हमारे सामने लाते हैं। और इसके अलावा उनका एक अफ़सानों का मजमूआ है गर्दाब, और इसमें जितने भी अफ़साने हैं वो तकरीबन सभी जो हैं वो शहरी मसाइल के हवाले से लिखे गए हैं। नेक्स्ट सवाल जो हमारे पास है, यानी सवाल नंबर 6, वो अल्लामा इकबाल के हवाले से है। और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि अल्लामा इकबाल का अलामती मज़ार किस शहर और किस शख्सियत के पहलू में है। तो अल्लामा इकबाल का जो अलामती मज़ार है वो कोनिया में मौजूद है, और मौलाना रूम के मज़ार के पहलू में उनका मज़ार जो है, ये अलामती मज़ार जो है वो बनाया गया है। अगला सवाल हम देखेंगे, सवाल नंबर 7 जो है वो है कि रिसाला तहज़ीबुल अखलाक के बारे में आप क्या जानते हैं।
رسالہ تہذیب الاخلاق جو ہے یقیناً آپ لوگ بھی جانتے ہوں گے کہ یہ سر سید احمد خان کا رسالہ ہے، اور یہ انگریزی کے اصلاحی رسالوں اسپیکٹیٹر اور ٹیٹلر کے مماثل یہ رسالہ جو ہے وہ انہوں نے جاری کیا تھا۔ اس کی 7 جلدوں میں کل 108 شمارے جو ہیں وہ چھپے تھے، اور ان کے اندر اگر ہم مضامین کی بات کریں تو کل 262 مضامین تھے، اور ان میں سے 112 مضامین جو ہیں وہ سر سید نے خود لکھے تھے۔ پہلا جو اس کا شمارہ تھا وہ 24 دسمبر 1870 کو، اور آخری شمارہ جو ہے وہ 20 ستمبر 1876 کو نکلا تھا۔ یہ پہلا دور تھا۔ دوسرا دور جو تھا وہ 3 برس کے بعد، یعنی پہلا شمارہ دوسرے دور کی بات کر رہا ہوں، 23 اپریل 1879 کو شائع ہوا، اور اس دور میں کل مضامین جو ہیں وہ 67 لکھے گئے۔ ان میں سے 23 جو مضامین جو ہیں وہ سر سید نے لکھے تھے۔ اور تیسرے دور کی اگر ہم بات کریں تو تیسرا دور جو ہے وہ 7 اپریل 1894 کو پہلا شمارہ نکلا تھا۔ اس عرصے میں 3 جلدوں میں 36 شمارے نکلے، اور کل مضامین جو تھے وہ 130 تھے، جن میں سر سید نے 73 مضامین جو ہیں وہ لکھے تھے، اور آخری شمارہ جو ہے وہ 1897 کو جو ہے وہ شائع ہوا تھا۔ مزید سوال ہم دیکھیں گے جو کہ سوال نمبر 8 ہے، اور وہ کچھ یوں ہے کہ راشد الخیری کے افسانوں کی چند خصوصیات بتائیں۔ راشد الخیری کے افسانوں کی اگر ہم خصوصیات کی بات کریں تو انہوں نے اپنے افسانوں میں عورتوں کی مظلومیت پر لکھا، اسلامی تاریخ اور روایت کو بیان کیا، اور اس کے علاوہ انگریزوں کی چالاکی اور مکاری کو بھی جو ہے وہ اپنے افسانوں کے ذریعے ہمارے سامنے لائے۔ سوال نمبر 9 دیکھیے گا، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ منٹو کی قبر کے کتبے پر کون سے الفاظ لکھے ہوئے ہیں؟ تو ان کی قبر کے کتبے پر جو تحریر لکھی ہے وہ کچھ یوں ہے: میری قبر کا کتبہ یہ لو، سعادت حسن منٹو کی قبر ہے، جو اب بھی سمجھتا ہے کہ اس کا نام لوہے جہاں پر حرف مقرر نہیں تھا۔ اگلا سوال دیکھیے گا کہ جو کہ سوال نمبر 10 ہے، اور وہ کچھ یوں ہے کہ نون میم راشد کی کتابوں کے نام بتائیں۔ نون میم راشد کی جو کتابیں ہیں ان میں جو پہلی ہے وہ ہے ماورا، دوسری جو ہے وہ ایران میں اجنبی، تیسرا ان کا مجموعہ ہے لا برابر ہے انسان، اور چوتھا اور آخری جو ان کا مجموعہ ہے وہ ہے گمان کا ممکن۔ مزید سوال نمبر 11 ہم دیکھیں گے، اور سوال نمبر 11 یہ ہے کہ اساطیری کہانیاں کون سی ہوتی ہیں؟ سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ اساطیر لفظ جو ہے وہ کیا ہے۔ اساطیر جو ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے، اور اسطورہ کی جمع ہے۔ اردو میں اس کے لیے لفظ دیومالا اور علم الاسنام بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ انگریزی میں اس کے لیے لفظ متھ کا استعمال ہوتا ہے۔ اب ہم اس کی تعریف دیکھتے ہیں کہ یہ کون سی کہانیاں ہوتی ہیں۔ ایسی کہانیاں جو دیوی دیوتاؤں کی مہمات کو بیان کرتی ہوں، ان کہانیوں کو ہم اساطیری کہانیاں جو ہیں وہ بولتے ہیں۔ آگے ہم آج کی ویڈیو کا آخری سوال دیکھیں گے جو کہ سوال نمبر 12 ہے، اور یہ سوال کچھ یوں ہے کہ اقبال کے مرد کامل اور نیتشے کے فوق البشر میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں، نیتشے کا تعلق جرمن سے تھا، اور اس نے ایک نظریہ پیش کیا تھا فوق البشر کا۔ اسی طرح اقبال نے مرد کامل کا نظریہ جو ہے وہ پیش کیا تھا، لیکن اقبال نے یہ نظریہ نیتشے سے نہیں لیا، بلکہ انہوں نے اس نظریے کو اسلامی روایات اور قرآن اور رومی کے تصورات سے اخذ کیا ہے۔ مزید ہم ان کی خصوصیات دیکھیں گے۔ سب سے پہلے ہم نیتشے کے فوق البشر کی خصوصیات کو دیکھتے ہیں، تو ان میں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ نیتشے کا جو فوق البشر تھا وہ اخلاقی قوانین کی پابندی نہیں کرتا تھا، خدا کا انکاری اور مذہب کا بھی انکاری تھا، جسمانی قوت کو بہت اہمیت دیتا ہے،
اس کے علاوہ اس کی زندگی کا اصل مقصد اقتدار کا حصول ہے، اور اس کا یہ ماننا تھا کہ روح کا وجود جسم کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ اور اسی طرح بقول عزیز احمد نیتشے کے فوق البشر کی انہوں نے 3 خصوصیات بتائی تھی، یعنی قوت، فراست اور تکبر۔ اور جب ہم اقبال کے مرد کامل کی خصوصیات کو دیکھتے ہیں تو وہ کچھ یوں ہے، یعنی وہ اخلاقی قوانین کا پابند ہے، خدا کی ذات پر یقین رکھتا ہے، روح اعلیٰ قوتوں کا منبع ہے، اس کے علاوہ طاقت کا استعمال صرف اپنے مقصد کے لیے کرتا ہے۔ تو یہ ان دونوں یعنی کے درمیان جو ہے وہ فرق ہے، یعنی اقبال کے مرد کامل اور نیتشے کے فوق البشر کا جو نظریہ ہے، ان کے درمیان جو بڑی تفاوت ہے وہ یہی ہے۔ تو انشاءاللہ مزید اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔